बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों नए लेसन को स्टार्ट करते हैं। आज के लेसन में हम सीखेंगे कुछ वोकैबुलरी वर्ड्स और उनके मीनिंग। क्लार वाज़े क्लियर, क्लार वाज़े क्लियर। गिनाओ ठीक है दुरुस्त है, गिनाओ ठीक है दुरुस्त है। क्वाच फजूल बकवास, क्वाच फजूल बकवास। एहतजाज संजीदगी से, एहतजाज संजीदगी से। unterschied फ़र्क, unterschied फ़र्क जिसे इंग्लिश में डिफरेंस कहते हैं। unterschied। geld पैसा, geld पैसा मनी। क्लार वाज़े गिनाओ ठीक है। क्वाच फजूल। एख्त जैस संजीदगी से। unterschied फ़र्क। गेल्ड पैसा दौलत। unterschied फ़र्क गेल्ड पैसा। दुगेस्ट तुम जाओ, दुगेस्ट तुम जाओ। इस रेगनेट बारिश है, इस रेगनेट बारिश है। इस एयरलोब्ड, इस एयरलोब्ड इजाज़त है। एयरलोब्ड इजाज़त परमिशन। इस इस्त फेरबोटन मना है, इस इस्त फेरबोटन मना है ममनू है। इस गिप्त आइनन स्ट्राइक हड़ताल है, इस गिप्त आइनन स्ट्राइक हड़ताल है। गाड़ियों की हड़ताल है, ट्रेनों की या किसी और चीज़ की हड़ताल है। इस इस्त आइनन स्ट्राइक। इस गिप्त फ्रेंडशाफ्ट दोस्ती है, इस गिप्त फ्रेंडशाफ्ट दोस्ती है। दुगेस तुम जाओ, इस रेगनेट बारिश है। इस एयरलोब्ड इजाज़त है, इस फेरबोटन मना है। इस गिप्त आइनन स्ट्राइक हड़ताल है। इस गिप्त फ्रेंडशाफ्ट दोस्ती है, इस गिप्त फ्रेंडशाफ्ट दोस्ती है। गलती से versehentlich, versehentlich गलती से। einfach so आसानी से, einfach so आसानी से। gewaltsam ज़बरदस्ती से, gewaltsam ज़बरदस्ती से। हर सूरत में in jedem Fall, in jedem Fall हर सूरत में हर हालत में। खोलना है zu öffnen, zu öffnen खोलना है। उम्मीद है es gibt Hoffnung, es gibt Hoffnung उम्मीद है। गलती से versehentlich आसानी से einfach so ज़बरदस्ती से। gewaltsam हर सूरत में in jedem Fall खोलना है zu öffnen उम्मीद है es gibt Hoffnung, es gibt Hoffnung उम्मीद है। आर्मी आर्मे, आर्मी आर्मे। पुलिस die Polizei, die Polizei पुलिस। फ्रेंड दोस्त, फ्रेंड दोस्त। पोस्टबोटे डाकिया, पोस्टबोटे डाकिया। देरगास्ट मेहमान, देरगास्ट मेहमान। देर लेरर उस्ताद, देर लेरर उस्ताद। नाखबार पड़ोसी हमसाया, नाखबार। आर्मे आर्मी। दी पोलिसाई पुलिस। फ्रेंड दोस्त। पोस्टबोटे डाकिया। देरगास्ट मेहमान। देरलेरर उस्ताद। नाखबार पड़ोसी हमसाया। देरलेरर उस्ताद नाखबार पड़ोसी या हमसाया। देरस्टौब धूल मट्टी, देरस्टौब धूल मट्टी। रेलिग्योन मज़हब, रेलिग्योन मज़हब। ब्लूमेन फूल, ब्लूमेन फूल। फिरगेसन भूल जाना,
فرگیسن بھول جانا. اوبسٹ پھل. اوبسٹ پھل. فرلیرن کھو دینا. فرلیرن کھو دینا، مس کر دینا. حسن نفرت. حسن نفرت. دیر اسٹوب دھول. ریلیگن مذہب. بلومن پھول. فرگیسن بھول جانا. اوبسٹ پھل. فرلیرن کھو دینا. حسن نفرت. حسن نفرت جسے انگلش میں ہیٹ کہتے ہیں. حسن. اس کے بعد نیکسٹ ہے نیٹ. اچھا، عمدہ. نیٹ انگلش میں نائس کہیں گے. شریکلی خوفناک. شریکلی خوفناک. شریکلی خوفناک. سینسیبل قابل. سینسیبل قابل، باصلاحیت. امفینڈلی حساس. امفینڈلی حساس. پاسیونیت پرجوش. پاسیونیت پرجوش. کلوگ ہوشیار. کلوگ ہوشیار. فاؤل سست. فاؤل سست. نیٹ اچھا، عمدہ. شریکلی خوفناک. سینسیبل قابل. امفینڈلی حساس. پاسیونیت پرجوش شوقین. کلوگ ہوشیار. فاؤل سست. شلیخت برا. شلیخت برا. لیگنر جھوٹا، جھوٹ بولنے والا. لیگنر. پازیٹیو مثبت. انگلش میں بھی اسے پازیٹیو ہی کہتے ہیں. تالنتیرت ذہین. تالنتیرت ذہین. پاسیونیت پرجوش شوقین. پاسیونیت پرجوش شوقین. انترسانت دلچسپ. انترسانت دلچسپ. گیڈولٹیغ مریض. گیڈولٹیغ مریض. صبر کرنے کے والے کو بھی گیڈولٹیغ کہتے ہیں. گیڈولٹیغ مریض. شلیخت برا. لیگنر جھوٹا. پازیٹیو مثبت. ٹالنتیرت ذہین. پاسیونیت پرجوش شوقین. انترسانت دلچسپ. گیڈولٹیغ مریض یا صبر کرنے والا. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ. یا گڈ بائے.